बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आज। वज़ीर आज़म कामयाब लौटे या नाकाम, हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। अलबत्ता अमरीकी अखबार ने ड्रोन हमलों पर पाकिस्तानी हुक्मरानों का पोल फिर खोल दिया है। कराची में ऑपरेशन पूरी कुव्वत के साथ जारी है, मगर कत्ल नहीं रुक रहे। लेकिन इस सारी सूरत हाल में कराची के ताजिर मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तान के खजाने की हालत पतली है, आगे चलकर और पतली होने वाली है। इसाक डार की तसल्लियां छोड़िए, महंगाई और डॉलर बढ़ने वाले हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत मुसलसल खरमस्तियां कर रहा था। बैनुल-अक़वामी सरहद पर भी 5 रोज से गोलाबारी कर रहा है। 1 फौजी, 2 शहरी शहीद, 26 पाकिस्तानी जख्मी हो गए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ अपना 4 रोज़ा अमरीकी दौरा मुकम्मल कर चुके हैं। अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने आला अमरीकी हुकाम से मुलाकातें की। आखिरी और अहम मुलाकात कल रात गए अमरीकी सदर से हुई। बज़ाहिर नजर आ रहा था कि अमरीकी सदर के साथ होने वाली मुलाकात में कोई ब्रेक थ्रू नहीं होगा। नवाज शरीफ साहब का यह दौरा एक किस्म का रस्मी दौरा था, बिल्कुल उसी तरह का दौरा जिस तरह पाकिस्तान का हर सरबराह हुकूमत इख्तिदार में आने के बाद जल्द या बदेर अमरीकी दौरा करता है। अगर तकल्लुफ को पस से पुष्ट डाला जाए तो बराह रास्त हकीकत ये निकलती है कि इस नौयत के दौरों का मकसद अपनी दुनिया की सुपर पावर पर हाजिरी देने के सिवा और कुछ नहीं होता। खिलत सुल्तानी अवाम के वोटों से आई हो या फिर अवामी मफाद के नाम पर जबरदस्ती पहनी गई हो, दोनों सूरतों में इक़्तिदार में आने वालों की हुकूमती बिस्मिल्लाह तब होती है जब इस दौरे की रस्म पूरी हो जाए। सो ये रस्म नवाज शरीफ साहब के जिम्मे बाकी थी, वो पूरी कर ली गई। और इधर हमने चाय की प्याली में तूफान उठाया हुआ था कि जैसे नवाज ओबामा मुलाकात के थैले से जो बिल्ली निकलेगी वो आनन फानन सारे वो काम कर लेगी जो शेर से ना हो सके। जैसे महंगाई का सरकश जिन अमरीकी इमदाद की बोतल में झट से कैद कर लिया जाएगा। लोड शेडिंग का कर्ब अंगेज तंगियों को ओबामा साहब के एक इशारा अबरू से कुशादगी में तब्दील कर दिया जाएगा। दहशत गर्दी का फसूं एक चुटकी बेअसर हो जाएगा। जैसे मुलाकात में कश्मीर की चाबियां ओबामा अपने कोट की बाईं जेब से निकाल कर नवाज शरीफ साहब के हाथ में थमाकर कहेंगे, लो हमें भी क्या याद करोगे। जाते जाते नवाज शरीफ साहब को पुकार कर कहेंगे कि आफिया सिद्दीकी को क्या यहीं छोड़ जाओगे। ड्रोन हमलों का जिक्र करते हुए नवाज शरीफ साहब का गला रिंध जाएगा और ओबामा की आंखों से आंसू छलक पड़ेंगे। नदामत उनके चेहरे से आया होगी और कहेंगे, बस यार गलती हो गई, हमसे माफ कर दो। ऐसा कुछ नहीं हुआ और ऐसा कभी हो भी नहीं सकता। लेने वाला हाथ इस कदर तवाना नहीं होता कि बुलंद होकर जुबान का साथ दे और वो कहे कि बहुत हो गई, ड्रोन हमले बंद करो, ये हमारी हाकमियत और खुद मुख्तारी के खिलाफ है। हुआ ये कि नवाज शरीफ साहब ने ड्रोन हमलों को रोकने की अर्ज की तो उधर से जवाब अर्ज की सूरत में ताना आया कि आपकी कबाइल में हुकूमत ही कहाँ है। उन्होंने आफिया सिद्दीकी का कहा और वहां से जवाब आया कि डॉक्टर शकील आफरीदी को रिहा किया जाए। गर्ज हर सवाल के जवाब में एक मुतालबा था। किस्सा मुख्तसर, ये मुलाकात महज एक रस्म थी और ऐसी मुलाकातों में इक़्तिदार की सलामती की तमन्नाओं का इजहार होता है और ये सौदा कुछ लो कुछ दो के उसूलों के मुताबिक तय पाता है। परवेज मुशर्रफ ने यह सौदा जिसके एवज किया वो बातें अब सब पर आश्कार हो रही हैं। गैर मुल्की ताकतों को बिला रोक टोक पाकिस्तान भर में नकलो हरकत की इजाजत, ड्रोन हमलों पर चुप साधना और उनकी हकीकत बयान करने वाले साफियों को हमेशा के लिए चुप करवाना। गिलानी हुकूमत का परवेज मुशर्रफ के नक्शे पा पर सजदा रेज हो जाना, जबकि अवाम को दोनों हुकूमतों की तरफ से बेवकूफ समझना और उन्हें बेवकूफ बनाना एक तरह का गुनाह है। ये इंकशाफ पाकिस्तान के मारूफ साफी अंसार अब्बासी के सामने परवेज मुशर्रफ साहब के करीबी साथी जनरल शाहिद अजीज का इतराफ है और वॉशिंगटन पोस्ट का इंकशाफ इन हकीकतों और हमारे हुक्मरानों के दोहरे चेहरों से पर्दा उठा रहा है कि ऐसे दौरों में तय कुछ होता है और बताया कुछ जाता है। अब ना जाने नवाज शरीफ साहब के इस दौरे में होने वाले फैसले क्या हैं, अल्लाह ही जानता है। इन फैसलों से पर्दा वक्त उठाएगा या फिर वक्त आने पर जाहिर होना शुरू हो जाएंगे। इससे हटकर बात की जाए तो सादा सी है कि बज़ाहिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत भी परवेज मुशर्रफ गिलानी हुकूमत की तरह ड्रोन हमलों के खिलाफ है, लेकिन सवाल है कि क्या दिल से खिलाफ है। इस पर बात होगी। हमारे साथ है साबिक वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात जनाब कमर जमान कायरा। कायरा साहब, अब तो वाशिंगटन पोस्ट में भी आ गया, इससे पहले एमनेस्टी इंटरनेशनल कह चुकी है, विकी लीक्स में भी जिक्र हो गया। आप मान क्यों नहीं लेते कि 2011 तक आपकी जब हुकूमत थी तो रजामंदी से हो रहे थे ड्रोन हमले? इसके भी अपने सीक्वेंसेस होते हैं, टाइमिंग होती है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान गए, उनके पास एक विश लिस्ट मौजूद थी। आज उनको ज़रूरत थी इस अमर की कि उनको ड्रोन अटैक्स में अगर परमानेंट वो बैन नहीं करते तो कम से कम उनको डायलॉग प्रोसेस में तालिबान को खुद वो डायलॉग करने जा रहे हैं उनसे, और अगर हम डायलॉग का प्रोसेस शुरू करने जा रहे हैं तो उसमें पाकिस्तान गवर्नमेंट को सपोर्ट करते।
اس سے ایک ایج ملتا وزیر اعظم پاکستان کو کہ وہ واپس آتے تو وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے پرماننٹ نہ صحیح ہم ٹیمپریریلی اس کو سسپینڈ کرائے ہیں, ہم پاکستان کی اپنی فورسز کا آپریشن روک لیتے ہیں اور اب آ کے ہمارے ساتھ بات کر لو. اگر طالبان پھر بھی بات نہ کرتے تو پھر پاکستان کی ساری قوم اپنی افواج کے پیچھے کھڑی ہوتی. آج پاکستان کے وزیر اعظم کمزور پوزیشن میں ہو گئے ہیں, لہٰذا یہ تو امریکہ بہادر نے خود پاکستان کے اندر جو امن کا عمل ہے اس کو سپورٹ نہیں کیا. رہی بات کہ ہماری کوئی سپورٹ تھی یا نہیں تھی, ہمارا کوئی اگریمنٹ تھا کہ نہیں تھا, جنرل مشرف کے دور میں یہ شروع ہوئے, ہمارے دور میں بھی جاری رہے. ایک طاقتور ملک ہے اسامہ صاحب, کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جی اب تو ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ آ گئی, اب تو فلاں کی رپورٹ آ گئی. بھائی ایسی رپورٹیں تو ہمارے ملکوں کے لیے ہیں, یہ عالمی طاقتوں کے لیے نہیں ہوتی. ہندوستان وائلیشن کرتا ہے ہیومن رائٹس کی کیا ہوتا ہے, چائنا کرتا ہے کیا ہوتا ہے, امریکہ کرتا ہے کیا ہوتا ہے, وہ ان اداروں کو ایون یو این کے ریزولوشنز کو امریکہ کون سا وزن دیتا ہے؟ یہ تو باقی ممالک کے لیے ہیں. میں صرف یہ گزارش کروں گا کہ ڈرونز ایک غلط پالیسی تھی. اگر کسی دور میں فرض کرے ایسا تھا بھی تو آج تو باقاعدہ یو این کی ایجنسیز کہہ رہی ہے, یو این کے سیکرٹری جنرل کہہ رہے ہیں, پاکستان کے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں اگر فرض کرے آپ کے ساتھ کوئی معاہدہ تھا, فرض کرے, میں ڈیبیٹ کے لیے کہہ رہا ہوں, حالانکہ وہ گورنمنٹ بھی کہتی ہے نہیں تھا, ہم بھی کہتے ہیں نہیں تھا, طاقتور ہے وہ طاقت کے زور پہ اور بہت کچھ کر رہا ہے, یہ بھی کر رہا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آج تو ہم کہہ رہے ہیں نہ کرو, آج تو ہم بتا رہے ہیں کہ اس کے نقصانات ہو رہے ہیں, آج تو ہم کہہ رہے ہیں اس کو ٹیمپریریلی سسپینڈ کر لو تاکہ ہمارے مذاکرات کے عمل میں ہمارے ہاتھ مضبوط ہو جائیں. آپ وہ بھی کرنے کو تیار نہیں ہے. اور یہ جو رپورٹ آئی ہے اسامہ صاحب, اس کی ٹائمنگ ذرا غور کیجئے. وزیر اعظم پاکستان کے دورے سے پہلے کہا گیا کہ ہم کولیشن سپورٹ فنڈ کے پیسے ریلیز کر دیتے ہیں, وہ تو ہمیں ٹپ دی گئی, حالانکہ وہ پیسہ وہ ہے جو ہمارا آلریڈی خرچ ہو چکا ہے اور ایک پرنسپل کے تحت انہوں نے ہمیں دینا ہے, وہ ہمارے اوپر مہربانی چلے کر دی گئی. دوسرا, یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے جب وزیر اعظم پاکستان لندن پہنچے ہیں. اب کہا یہ گیا ہے کہ جی سیکرٹ ڈاکومنٹ تھا کوئی سی آئی اے کا, اور اس کے جو سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے وہ ایجنسی نے ایکوائر کیے ہیں. یہ ڈاکومنٹ سیکرٹ کہاں سے مل گئے؟ کیا سی آئی اے کے ڈاکومنٹ اتنے ہی عام پڑے ہیں کہ آپ سب کو مل جاتے ہیں, کبھی وکی لیکس میں مل جاتے ہیں, کبھی یہاں مل جاتے ہیں؟ اور اس کی ٹائمنگ یہ ہے کہ آج ایک خاص وقت پہ جب انٹرنیشنل رپورٹس بھی آئی ہیں, پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی آپ نے خالی ہاتھ بھیجا ہے, پاکستان کو بھی اس کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو کہ اس طرح کی رپورٹ بتا دی جائے. یہ باقاعدہ, میں تو سمجھتا ہوں اگر یہ رپورٹ درست ہے تو یہ ڈاکومنٹ لیک کیے گئے ہیں, باقاعدہ امریکی حکومت کی طرف سے یہ لیک کر کے ایک رپورٹ دی گئی ہے, ورنہ اس کی ٹائمنگ ذرا غور کیجئے کس ٹائم پہ رپورٹ آئی ہے. خالی ہاتھ تو نہیں, وہ کہہ رہے ہیں اسٹریٹجک ڈائیلاگ جو ہے دوبارہ شروع ہو جائے گا جو 2010 میں ختم ہوا تھا. سرتاج جی صاحب کہہ رہے ہیں کہ $1 ارب ملے گا توانائی بحران سے نکلنے کے لیے. بہرحال ڈرون حملوں کا اگر ذکر کریں تو جب کہا گیا کہ ڈرون حملے روکے جائیں تو جواب آیا آپ کی قبائل میں حکومت ہی کہاں ہے, عملداری کہاں ہے, ریٹی نہیں ہے. اسامہ صاحب اس آرگومنٹ کے ساتھ طرح وزیر اعظم پاکستان کی جو گفتگو انہوں نے کی ہے اس میٹنگ کے بعد, آپ اس کو بھی ذرا ملا لیجئے, آپ کا آرگومنٹ اور بہت ساری چیزیں واضح کر دے گا. وزیر اعظم صاحب نے جب وہاں بات کی اور وہاں سے وائٹ ہاؤس سے آ کے وہ اپنے ہوٹل میں آئے, وہاں انہوں نے آ کے پریس ٹاک کی ہے ساری دنیا کے پریس کے سامنے, اور پھر آ کے انہوں نے لندن میں باتیں کی ہیں, وہاں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا ہوگا, ہمیں اب یہ منافقت کا خاتمہ کرنا ہوگا. یہ ساری باتیں کس ریفرنس میں ہوئی ہیں؟ کیا پاکستان کے اندر کو ان پہ پریشر آیا تھا؟ کیا اپوزیشن نے کوئی پریشر بلڈ کیا ہے؟ کیا ہم نے کوئی ان پہ ایلیگیشن لگائے ہیں؟ تحریک انصاف نے لگائے ہیں؟ یہ تو امریکی صدر سے ملاقات سے پہلے تو ایسی باتیں نہیں ہو رہی تھی. تو وہاں ایسی کون سی بات ہوئی ہے, کون سے ڈاکومنٹ ان کے سامنے شیئر ہوئے ہیں, کون سی گفتگو ان کے اوپر پریشر بلڈ ہوا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ منافقت ختم ہونی چاہیے؟ ہاں, پالیسیز کی منافقت اگر ہے تو وہ ختم ہونی چاہیے, کلیئرٹی ہونی چاہیے. پاکستان میں اس وار آف آئیڈیاز, ناٹ وار آن ٹیرر اونلی, یہ ٹیررسٹ آئیڈیاز کی جو جنگ ہے, یہ جو مائنڈ سیٹ کی جنگ ہے, اس میں بھی ہمیں منافقت کے خاتمے کی بہت بڑی ضرورت ہے. میں اس بات کو سپورٹ کرتا ہوں, لیکن یہ دیکھیے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. یہ آؤٹ آف بلو بات نہیں ہوئی, جاتے ہوئے بات نہیں ہوئی. اس میٹنگ کے بعد جو باتیں کی وزیر اعظم پاکستان نے, اس کا بہرحال ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ پاکستان تشریف لائیں گے تو شاید قوم سے ساتھ شیئر کریں. ہمیں یہ بات دیکھنی ہوگی ڈرونز کے اوپر بھی اور باقی اور بہت سارے ایشوز کے اوپر. ہمیں اپنی کلیئرٹی بھی تو پہلے کرنی ہے کہ نہیں. جو ہو گیا سو ہو گیا. مجھے بتائیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے بارے میں وکی لیکس میں آیا کہ حکومت کا کہنا یہ تھا کہ امریکہ ڈرون حملے کرتا رہے, ہم مذمت کرتے رہیں گے. آپ کو لگتا ہے اب تبدیلی ہے یا میاں نواز شریف صاحب بھی اسی طرف چل رہے ہیں کہ ڈرون حملے ہوتے رہیں گے اور یہاں مذمت؟ دیکھیے اسامہ صاحب, کسی کے پاس ڈاکومنٹ ہے, کوئی ویڈیو ہے, کب کہا, کہاں ہمارا ڈاکومنٹ تھا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمارے دور میں بھی تھا, ہم سے پہلے مشرف صاحب کے دور میں تھا, اس وقت یہ اٹیک شروع ہوئے تھے. اور آپ کو پتا ہے کہ اس کو روکنے کے لیے اگر کوئی معاہدہ بھی تھا تو افواج پاکستان تو کل بھی وہی تھی, آج بھی وہی ہیں.
लीडरशिप भी कल वही थी, आज भी वही है, उसमें कौन सा फर्क आ गया? और उनकी मर्जी के बगैर तो ऐसा कोई मायदा नहीं हो सकता। आप अपनी सिक्योरिटी एजेंसीज के, आप अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज के कंसल्टेशन के बगैर, आप उनको एतमाद में लिए बगैर तो ऐसा कुछ कोई भी गवर्नमेंट हो, भले वो मुशर्रफ की गवर्नमेंट होती, वो एतमाद में लिए बगैर तो ऐसी बात नहीं कर सकती। हमारे दौर में भी ऐसा नहीं हो सकता कि एक पेज पे आए बगैर आप इस मामले में पेशरफ्त कर लेना। मौजूदा गवर्नमेंट में ऐसा हो सकता है, तो ये किस तरह, ये कैसे हुआ? चले आखिरी सवाल 2010 में हालात जो हैं, ताल्लुकात कुछ कशीदा हो गए थे। रेमंड डेविस, एबटाबाद में उसामा की हलाकत और उसके बाद सलाला पर हमला, सलाल चेकपोस्ट पर हमला, आपके दौर में हालात खराब हुए। अब मियां नवाज शरीफ का दौरा, आपको लगता है कि हालात बेहतर होने जा रहे हैं, खुशगवार हो जाएंगे एक दफा फिर? नवाज साहब, ये बात जो आपने कहा, तारीख हमारी बिल्कुल वाज़ेह है और इसी तरह है। सवाल ये है कि ये भी एक बहस है कि अमेरिका क्या इस खित्ते के अंदर पायदार अमन चाहता है? क्या यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस को, यहाँ पे स्टेबल गवर्नमेंटें चाहता है? अफगानिस्तान के अंदर क्या उनका पर्पस फॉर लॉन्ग टर्म ये सब होता है कि वहाँ पे एक स्टेबल गवर्नमेंट आ जाए या नहीं? वो क्या वो मुकम्मल तौर पे अमन चाहते हैं कि नहीं? हाँ, अमन चाहते हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पे अमन और अफगानिस्तान में एक ऐसी गवर्नमेंट, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट हो जो लोगों को जवाबदेह हो, जो अमरीकी मफाद नहीं, अफगानिस्तान के मफाद के तहत काम कर रही हो। क्या वो उनके मफाद में है? क्या पाकिस्तान के अंदर भी यकीनन उन्होंने अपने मफाद की बातें की हैं। एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूँ, ये जो हमारे यहाँ अक्सर कहा जाता है, ये बात दुरुस्त है कि मुल्क मुल्कों के साथ दोस्तियाँ नहीं करते, अपने अपनी कन्वीनियंस की बातें की जाती हैं, लेकिन सिर्फ मफादात नहीं होते। अगर कोई फर्द मफाद के ऊपर फैसले करता है तो हम उसको मफाद परस्त कहते हैं। कौमें भी अगर मफादात के ऊपर मबनी फैसले करेंगी तो उनको भी मफाद परस्त कहा जाएगा और उनकी कोई इज्जत दुनिया में नहीं होगी। वहाँ पे प्रिंसिपल्स भी होते हैं, हमें असूलों पे भी खड़ा होना होता है और बाज़ औक़ात असूलों की कीमतें भी अदा करनी पड़ती हैं। सिर्फ मफादात, यानी हर मुल्क अपना इंटरेस्ट देखता है और इसके बाद भी अमेरिका यही देखेगा कि उसका इंटरेस्ट क्या है। पाकिस्तान को अपना इंटरेस्ट देखना चाहिए और इसी तरह से ताल्लुकात आगे बढ़ेंगे। बहुत शुक्रिया कमरुज़्ज़मान कायरा, साबिक़ वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात हमारे साथ थे और वो कहते हैं कि उनके दौर में हालात कशीदा जरूर हुए, लेकिन आगे चल के भी, इस मुलाकात के बाद भी हर कोई अपना इंटरेस्ट ही देखेगा। न्यूज़ आवर में मिलेंगे ब्रेक के बाद। कराची में ऑपरेशन पूरी कुव्वत के साथ जारी है, मगर कत्ल नहीं रुक रहे। लेकिन इस सारी सूरत हाल में कराची के ताजिर मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। कराची में ऑपरेशन के असरात मुस्बत अंदाज में सामने आ रहे हैं। कराची के रहने वाले अगर ऑपरेशन से 100% मुतमईन नहीं भी तो उनके नजदीक हालात तसल्ली बख्श जरूर हैं। इसका अंदाजा कराची के ताजिरों की तरफ से कराची पुलिस के सरबराह शाहिद हयात को दिए जाने वाले इस्तकबालिये से लगाया जा सकता है। कराची के ताजिर पुलिस की कार्रवाइयों से खुश हैं। आज दिए जाने वाले इस्तकबालिये में कराची पुलिस के सरबराह की ताजिरों की तरफ से इज्जत अफजाई की गई। कराची पुलिस के चीफ ने ताजिरों को बताया कि पुलिस ने 6 मोबाइल लोकेटर हासिल कर लिए हैं। इनकी मदद से जराइम पेशा अफराद को पकड़ा जा सकेगा। शाहिद हयात का कहना था कि जब तक गैर रजिस्टर्ड सिम्स पर पाबंदी नहीं लगाई जाती तब तक भत्ताखोरी का खात्मा मुमकिन नहीं। उन्होंने बताया कि 110 पुलिस एहलकारों को भत्ताखोरी और दीगर जराइम मुलव्वस होने के सबब फारिग कर दिया गया है। भत्ताखोरी में कमी आने से ताजिरों ने सुख का सांस लिया है। उन्होंने कराची पुलिस के चीफ से मुतालबा किया है कि पुलिस का मार्केटों में गश्त बढ़ाया जाए। एक तरफ कराची ऑपरेशन के बिलाशुबा समरात ताजिर समेट रहे हैं तो दूसरी तरफ कराची के शहरियों और शहरों से स्ट्रीट क्राइम और टारगेट किलिंग का खौफ भी कम हुआ है। इस वक्त मजमूई तौर पर कत्ल गारत में भी कमी देखने में आ रही है। ताहम आज कराची में 6 अफराद लियारी गैंग वॉर की वजह से मौत का शिकार हो गए। पुलिस कराची के बड़े जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मुतहरिक है। उज़ैर बलोच की गिरफ्तारी के लिए अब तक 15 छापे मारे जा चुके हैं। 8 अफराद की गिरफ्तारी का ऐलान पुलिस की तरफ से किया गया, जबकि उज़ैर बलोच और बाबा लाडला ग्रुप के दरमियान झड़पों की भी इत्तलात हैं। कराची पुलिस और रेंजर्स की सारी काविशें उस वक्त तक कराची की रौनकों को वापस नहीं ला सकती जब तक ताजिरों और कारोबारी दुनिया से वाबस्ता लोगों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता। और ये तहफ़्फ़ुज़ उज़ैर बलोच जैसे दीगर जराइम पेशा अफराद की गिरफ्तारियों और अदालती अमल व इंसाफ के बगैर मुमकिन नहीं। कराची के ताजिर शहर कायद में जारी ऑपरेशन से किस कदर मुतमईन है और इस ऑपरेशन को मजीद मौसर बनाने के लिए उनके पास क्या तजावीज़ हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कराची की मारूफ कारोबारी जनाब सिराज कासिम तेली। उनसे इस बारे में बात करते हैं। सिराज कासिम साहब, ये बताइए, अब भत्ता नहीं लिया जा रहा? नहीं, ऐसी बात नहीं है। अभी ये तो शुरू है ऑपरेशंस का। हमने इस तरह नहीं कहा जिस तरह आप पेश कर रहे हो। हमने ज़रूर इनको हौसला अफजाई की है
कि पहली मर्तबा 6-7 साल में कोई ऐसी टीम बनी है जो वाकई में काम अच्छा करना शुरू किया है। और मैं समझता हूं कि मैंने उनको भी कहा कि ये बिस्मिल्लाह अच्छी है, मगर इसके बावजूद भी हैव गॉट अ लॉन्ग वे टू गो। और मैं ये समझता हूं कि ये ऑपरेशन इस तरह जो चल रहा है इसमें और बेहतरी आनी ज़रूरी है और बहुत सारा काम बाकी है। इसमें सिर्फ टारगेट किलिंग में कुछ कमी आई है, भत्ते में और किडनैपिंग फॉर रैंसम वगैरह में कमी नहीं आई। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ज़रूर ये काम शुरू हुआ है, इट्स द बिगिनिंग, मगर मैं समझता हूँ कि इसको तो अभी साल लगेगा, हो सकता है ज़्यादा। ये 12-15 साल का बिगाड़ा 2-4 दिन में ना ठीक हो सकता है ना होगा। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है जो शाहिद साहब ने भी कही और हमने उनको कही, मैं ये समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ जब इधर आए थे उन्होंने वादा किया गवर्नर हाउस में कि ये जो प्रीपेड सिम्स है इसको बंद कराएंगे और छाटेंगे। और मैं अभी कहना चाहता हूँ आपके मीडिया के थ्रू चौधरी निसार साहब ने अभी तक वो वादे पे अमल नहीं किया। और ये प्रीपेड सिम्स को रोकने का एक ही तरीका है और वो ये है कि सारी प्रीपेड सिम्स एक साथ बंद हो जाए और री इशू हो जाए उन पोस्टल एड्रेसेस पे, उन CNIC पे जिस पे ओरिजिनली इशू हुई थी, तो कोरियर के जरिए तो ये छट जाएगी। 80% क्राइम प्रीपेड सिम्स के जरिए होती है और ये करना बहुत ज़रूरी है। ये चौधरी निसार साहब को मैं कह रहा हूँ और पहले भी हम लेटर भी लिख चुके हैं। अलबत्ता ये बात सही है कि स्टार्ट अच्छा है, बिगिनिंग अच्छी है, इसमें फ़र्क नज़र आ रहा है थोड़ा थोड़ा, बट इट विल टेक अ लॉन्ग टाइम, लेकिन अभी कई साल लग सकते हैं। सिराज कासिम साहब ये बताइए, ये खबरें जो हम सुनते थे मीडिया में बार बार आती थी कि लोग अपना सरमाया मुल्क से बाहर ले जा रहे हैं, जो बड़े सरमायाकार हैं शहर छोड़ के बल्कि मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, दुबई जा रहे हैं, बांग्लादेश जा रहे हैं, वो सब सिलसिला रुका है? अब लोगों को उम्मीद पैदा हुई है यहाँ पर हैं या अभी भी जाने का सिलसिला है? नहीं, ये तो ऐसा है ना भाई कि जिस शख्स के साथ जब बीतती है तो उसके फैसले होते हैं, जिसके साथ नहीं होता वो हो सकता है फैसला इस तरह करे न करे। और ये उस तरह नहीं है जिस तरह यानी कि हर कोई जा रहा है, मेजॉरिटी जा नहीं रही, लेकिन हम सबका स्टेक यहाँ बहुत ज़्यादा ऑलरेडी है। मगर जो आसानी से जा सकता है, अपना कारोबार आसानी से मूव कर सकता है और उसके साथ कोई इस तरह के वाक़ये हो जाए तो ऑब्वियसली वो जाएगा, इसलिए कि अपनी जान से ज़्यादा तो उसका माल नहीं है ना यहाँ। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको कंटिन्यू रहना चाहिए, ये ऑपरेशन बंद नहीं होना चाहिए और फेडरल हुकूमत को सिमों पे ये काम करना चाहिए और जितना भी बैकअप दिया जाए पुलिस वालों को और रेंजर्स को दिया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। पुलिस वाले कई जो हैं उनको फारिग किया गया है, शायद हयात ने यह भी कहा है कि वो भत्ताखोरी में मुलव्वस थे, लेकिन हमने पहले भी ऐसी कार्रवाइयां देखी हैं, उसके बाद होता कुछ नहीं है, कुछ अरसे बाद वही लोग दोबारा आ जाते हैं और वही काम भत्ताखोरी का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस बारे में उन्होंने आपको क्या बताया? ये ना हो कि चंद साल बाद हालात हो जाए। मेरा ये सवाल था इनसे कि पॉलिटिसाइज पुलिस वाले जो 30% से ज़्यादा, और सबको पता है, इट्स एन ओपन सीक्रेट कि पॉलिटिकल लोगों की भर्तियां करे हुए पुलिस वाले हैं उधर, और उस पर इन्होंने क्या एक्शन लिया? तो उसके जवाब में इन्होंने ये कहा कि 110 तो हमने निकाल दिए या मुअत्तल कर दिए और उन पर एक्शन हो रहा है, उन पर शो कॉज वगैरह इशू किया है। उसकी डिटेल और नहीं दी, मगर मैं ये समझता हूँ कि इस पर काम हो रहा है और होना चाहिए। लेकिन जब तक वो पुलिस वाले जो पॉलिटिकल भर्ती किए हुए हैं वो साफ नहीं होते तो ये काम कंप्लीट नहीं होगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि ये चलता रहे और स्टेज बाय स्टेज इस पर करेक्शन आते रहे और ये कंटिन्यू रहे जब तक कराची सही मानों में हर लिहाज से क्लीन नहीं होता। देखिए 15 साल 12 साल से ये सिलसिला चल रहा है। इट्स अबाउट टाइम कि इट शुड कंटिन्यू। कितना अरसा आपके ख्याल में और लगेगा? आप कह रहे हैं कि 80% क्राइम बंद हो सकता है, गैर रजिस्टर्ड सिमों को कंट्रोल कर लिया जाए, वो अभी तक सिलसिला शुरू नहीं हुआ, भत्ताखोरी में कमी आई है, अगवा बराए तावान की वारदातें वैसी ही जारी हैं, तो फिर इसका मतलब है आप कुछ मुतमईन हैं, लेकिन आपको लगता है कि बहुत कुछ करना बाकी है? हम इस बात पे एक्सेप्ट करते हैं कि स्टार्ट अच्छा हुआ है, मगर अभी बहुत काम करना बाकी है। और मेरा अंदाज़ा ये है कि अगर ये वाकई में दिल से नीयत से ये काम जारी रहा तो ये कम से कम साल 1.5 साल तो लगेगा, ये तो 1-2 महीने का काम नहीं है। देख बहुत पुराना खराब हुआ है। अगर साल 1.5 साल इसी तरह ऑपरेशन जारी रहा तो फिर बेहतरी आ सकती है। बहुत शुक्रिया सिराज साहब।
ایک معروف کاروباری شخصیت ہمارے ساتھ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آغاز ہے وہ اچھا ہے لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، بھتہ اب بھی مانگا جاتا ہے، گھبراہ تاوان کی وارداتیں اب بھی جاری ہیں، حالات اب بھی اتنے اچھے نہیں کہ جس پر کہا جائے سب کچھ اچھا ہو گیا ہے۔ نیوز آر میں ملیں گے بریک کے بعد۔ پاکستان کے خزانے کی حالت پتلی ہے، آگے چل کر اور پتلی ہونے والی ہے۔ اسحاق ڈار کی تسلیاں چھوڑیے، مہنگائی اور ڈالر بڑھنے والے ہیں۔ پاکستانی خبردار، ہوشیار ہو جائیں، ابھی وہ جس مہنگائی کا ماتم کر رہے ہیں یہ گرانی کے اس طوفان کا شیر بھی نہیں جو آنے والے دنوں میں غضب ڈھائے گا، جس کی طغیانی میں غریب خسو خاشاک کی طرح بہہ جائیں گے، غربتوں کے جنازے نکلیں گے۔ خدشہ یہ ہے غریب آٹے کو ترسیں گے، بچے دودھ کو بلکیں گے، مریض حسرت سے دوا کو دیکھیں گے اور ایک بے بسی کی نگاہ اپنی جیب پر ڈالیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے خزانے کی حالت پتلی ہے جو آگے چل کر اور پتلی ہونے والی ہے۔ خبر یہ ہے کہ مہنگائی اور ڈالر دونوں اور بڑھنے والے ہیں۔ دوسری طرف جناب وزیر خزانہ اسحاق ڈار قوم کو جھوٹی جھوٹی میٹھی میٹھی گولیاں دے رہے ہیں۔ فرمانا یہ ہے کہ جلد ڈالر کو 100 روپے سے نیچے لے آئیں گے۔ ڈالر کیا خاک نیچے آئے گا؟ اسحاق ڈار کی جھوٹی تسلیوں کا پول معاشی حقائق چیخ چیخ کر کھول رہے ہیں۔ ان تسلیوں اور انتخابات سے پہلے کشکول شکنی کے دعووں میں کوئی فرق نہیں۔ تلخ حقیقت یہ ہے نواز حکومت نے کشکول کو اور کنگ سائز بنا دیا ہے۔ معاشی دھماکہ کرنے کے دعوے داروں نے ملک کو IMF کے در دولت کی باندی بنا دیا ہے، جس کا ارشاد یہ ہے اگر دسمبر میں قرض کی اگلی قسط چاہیے تو پاکستانی خزانے میں 5 ارب 64 کروڑ ڈالر ہونے چاہیے، پھر مابدولت 55 کروڑ ڈالر عنایت فرمائیں گے۔ مگر صورتحال یہ ہے کہ 11 اکتوبر تک زر مبادلہ کے ذخائر 4 ارب 10 کروڑ ڈالر تھے۔ نومبر میں پاکستان نے IMF کو 70 کروڑ ڈالر واپس کرنے ہیں۔ یوں یہ ذخائر 3.5 ارب ڈالر سے بھی کم رہ جائیں گے، جو پاکستان کے ایک مہینے کے درآمدی بل سے بھی کم ہیں۔ سو خدشہ یہ ہے کہ IMF کی شرط کو پورا کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک مارکیٹ سے ڈالر اٹھائے گا اور ڈالر کی قیمت پھر بے قابو ہو جائے گی۔ نتیجہ صاف ظاہر ہے کہ مہنگائی ایسا جھٹکا مارے گی کہ سفید پوش طبقہ لمحہ لمحہ نئی اذیت کا شکار ہوگا۔ یہ سب ان کے دور میں ہو رہا ہے جنہیں معاشی جادوگری میں ید طولا رکھنے کا دعویٰ تھا۔ سوال یہ ہے اب حالات ان کے بس میں کیوں نہیں؟ مہنگائی کے اس طوفان کے آگے کیسے بند باندھا جا سکتا ہے؟ بات کریں گے معاشی گتھیاں سلجھانے کے ماہر، تحریک انصاف کے ماسٹر مائنڈ جناب اسد عمر سے۔ اسد عمر صاحب، جو اسحاق ڈار کا دعویٰ ہے کہ 100 روپے سے نیچے آ جائے گا ڈالر، آپ کو یہ درست معلوم ہوتا ہے کیونکہ خزانے کی حالت تو پتلی ہے؟ یہ پتہ نہیں کہ ڈار صاحب کو کون مشورہ دیتا ہے، وہ جب سے فائنانس منسٹر بنے اس دفعہ وہ مستقل ایسے بیانات دے رہے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ پہلے انہوں نے ایک بیان دے دیا جس میں انہوں نے کہہ دیا کہ مجھے ڈیویلیوشن کے نام سے ہی نفرت ہے، اس کے بعد خود ایکشنز ایسے لیے جس کی وجہ سے روپے کی قیمت گرا دی گئی، 110 تک چلا گیا تھا، پھر تھوڑا سا اسٹیٹ بینک کی بائنگ کی وجہ سے کنٹرول ہوا، سیلنگ کی وجہ سے۔ اسی طریقے سے جو انہوں نے سرکولر ڈیٹ کلیئر کیا، سرکولر ڈیٹ انہوں نے جب کلیئر کیا لوگوں نے پوچھا کہ بھائی یہ پارلیمنٹ میں سوال اٹھا کہ یہ کیسے اس کو فائنانس کریں گے، تو انہوں نے کہا ریسیویبل کلیکٹ کریں گے، نہ نوٹ چھاپیں گے اور نہ ہم جو ہے قرضہ لیں گے۔ اس کے بعد 800 ارب روپے کے نوٹ چھاپ دیے گئے۔ پھر اسی طریقے سے جو اقدامات کرتے رہے انہوں نے کہا اس سے مہنگائی پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ مہنگائی جو ہے وہ آخرکار اسٹیٹ بینک کے گورنر کو آ کے یہ بتانا پڑا قوم کو کہ 1 سال کے اندر اس حکومت کے آنے کے بعد مہنگائی دگنی سے بھی زیادہ اضافہ ہونے والا ہے۔ تو یہ اسی نیج پہ ایک اور مجھے بیان لگتا ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ جہاں تک جو بائنگ کی ضرورت ہے نا، دیکھیں IMF آپ کو کیا کہہ رہا ہے، IMF یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جان آپ کے پاس اگر ڈالر نہیں ہوں گے نا تو آپ اپنے قرضے واپس نہیں کر سکتے۔ تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جس طریقے سے آپ کے ریزروز گر رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ اپنے قرضے واپس کر سکیں۔ اب آپ کو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آپ مہینے سے مہینے تو اس طریقے سے چلتے رہیں گے، وہ کبھی CSF کے فنڈز جو ہیں وہ تھوڑے ریلیز ہو گئے، کوئی 300 ملین ڈالر کچھ ریلیز ہو گئے، باقی وہ کہہ رہے ہیں 1.6 بلین ڈالر تک ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے IMF سے کچھ قسطیں آتی رہیں گی، لیکن یہ حل تو نہیں ہے۔ وہ ہماری کہاں اسٹریٹجی ہے، وہ کہاں ہمارا اوور آل اسٹریٹجی ہمیں کوئی اسحاق ڈار صاحب پارلیمنٹ میں آ کے بتائیں، قوم کے سامنے رکھیں کہ وہ کیا معیشت کے اندر بنیادی تبدیلیاں کرنے والے ہیں جس کی بنیاد کے اوپر ہم اس جو غار میں گرے میں اس سے باہر نکل سکیں گے۔ یہ بتائیے کہ نومبر میں 70 کروڑ ڈالر IMF کو واپس کرنے ہیں، پھر تو اس کے بعد صرف 1 مہینے کی درآمدات کے لیے پیسے رہ جائیں گے، ڈالر رہ جائیں گے، پاکستان کس طرح چلے گا؟
महंगाई तो पहले ही आसमान को छू रही है। उसामा मुतवसत तबके से, गरीब आदमी से जाके पूछेंगे उसके साथ ज़िंदगी में इस वक्त हो क्या रहा है। लोगों की ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हुआ है। एक और मैं आपको बता दूं कि जिस वक्त ये अगले 2 माह की जो आप बात कर रहे हैं उसके अंदर एक और मसला जो खड़ा होने वाला है। आपको पता है कि सर्दियाँ आ रही हैं और सर्दियों में गैस की सिवियर शॉर्टेज होने के लिए जा रही है। अंदाज़ा जो अभी दिया है वो ये है कि 1400 मिलियन स्टैंडर्ड क्यूबिक फीट तक की शॉर्टेज हो जाएगी। शायद चूल्हे बंद करने पड़ जाएं पंजाब के अंदर सर्दियों के अंदर। तो जाहिर है उस वक्त आपके पास बिजली प्रोड्यूस करने के लिए भी नहीं होगा, हाइडल फ्लोज भी नहीं होते उस वक्त। यानी आपको अगर बिजली बनानी है तो उसके लिए तेल ज़्यादा बरामद करना पड़ेगा ताकि आप दरामद करना पड़ेगा ताकि आप अपने बिजली के कारखाने चला सकें, या लोड शेडिंग बेतहाशा बढ़ जाएगी। बहुत बहुत मुश्किल शॉर्ट टर्म सिचुएशन है। लेकिन मुझे जो मसला जो नजर आ रहा है वो, जैसे मैंने कहा कि अगर मुझे वो स्ट्रेटजी नजर आ जाए हुकूमत की कि वो क्या करने जा रहे हैं जिससे इस बहरान से बाहर निकलेंगे और वो इकदामात हमें नजर आने शुरू हो जाए, तो फिर कॉन्फिडेंस आ सकता है कि ठीक है मुश्किल हालात को हम गुजार लेंगे। लेकिन वो नजर नहीं आ रहा है। इस सारे बहरान की वजह यह तो नहीं कि पिछली हुकूमत में 3.1 अरब डॉलर यकमुश्त मिले, यहाँ 6.7 अरब डॉलर 12 किस्तों में मिलने? ये तो IMF ने अपनी जो तारीख है पाकिस्तान के साथ जो मुख्तलिफ माहदे हुए ना उसकी तारीख की पहलू नज़र में रख के ये फैसला किया है। क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के तकरीबन जितने भी पिछले कई दहाइयों से मुआहदे हुए हैं IMF के साथ, सिवाय 2 के वो तमाम के तमाम पाकिस्तान ने तोड़े उनकी शराइत, और एज अ रिजल्ट जो है वो IMF का प्रोग्राम सस्पेंड करना पड़ा। तो उन्होंने सीखा ये है कि अगर आप पहले से पैसा दे दें तो वो जो सारे वादे करती है हुकूमत, क्योंकि हुकूमत के वादे क्या अब कोई एतबार नहीं रहा है। हुकूमत उसको जो है वो ये कह देती है कि जी हमने अवाम के साथ जो वादे किए थे वो जोशे खिताबत थी, तो IMF को तो किसी ने क्या संभालना। तो एज अ रिजल्ट उन्होंने कहा कि हमने अगर पहले पैसा दे दिया तो ये इनसे सारे वादे कर देते हैं, उसको दोबारा पूरा कोई नहीं करते। तो क्योंकि एतबार खत्म हो गया तो इसलिए उन्होंने कहा कि हम आपको तरसा के पैसा देते रहेंगे ताकि आप जो वादे कर रहे हैं वो पूरे करते रहें, और जैसे जैसे वादे पूरे करते रहें तो उसके बाद आपकी कीमत बढ़ती रहे। और उसकी मैं सिर्फ एक मिसाल दे दूं, आप पहले वादा करके बैठे हुए हैं IMF के साथ के तमाम कंज्यूमर जो 200 यूनिट से कम के भी जो कंज्यूमर हैं, बिजली के सार्फिन हैं, उनकी भी आप बिजली की कीमत बढ़ाने जा रहे हैं। अब क्योंकि सियासी तौर पे दबाव आना शुरू हुआ है, अब ऐलान उन्होंने कर दिया हम उनकी नहीं बढ़ाएंगे। तो ये सिर्फ एक मिसाल है कि अवाम को कुछ और कह रहे हैं, IMF को कुछ और कह रहे हैं। तो अगर ये इसी तरह पे चलते रहे, जब तक खड़े होकर सच नहीं बोलेंगे तो ये मुसीबत से निकल नहीं सकेंगे। सही। ये बताएं तो फिर ये जो कहा जा रहा है कि इससे तो बेहतर था जो हालात अब हैं, इससे बेहतर था IMF के पास जाते ही ना। नहीं, मेरे ख्याल में ये इतना हकीकत पे मबनी नहीं है। वो इसलिए ये असल मसला जो है ना वो IMF का नहीं है, वो हुकूमत की अपनी पॉलिसियों का है। क्या होता, आपके रिजर्व गिर रहे थे, जिस रफ्तार से रिजर्व गिर रहे थे इस वक्त आपकी डेंजरस लेवल तक आपके रिजर्व गिर जाने थे। जैसे ही वो सिचुएशन होती तो मार्केट के अंदर आपको पता है डॉलर के ऊपर प्रेशर आता, और हो सकता है डॉलर एक बहुत ही तेजी से रुपए की कदर गिरती डॉलर की निस्बत, और उससे बेतहाशा महंगाई फैलती। तो मसला जो है वो ये नहीं है कि IMF से एग्रीमेंट हो रहा है, ये नहीं हो रहा। मसला ये है कि हुकूमत के हाथ में जो फैसले हैं, जो मईशत के निजाम के लिए उसने करने, वो फैसले हुकूमत नहीं कर सक रही है। बहुत शुक्रिया असद उमर, इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ थे। वो कहते हैं कि इन हालात से अगर अब निकलना है, महंगाई को कंट्रोल करना है, तो फिर प्लानिंग को बेहतर बनाना होगा। न्यूज़ आवर में मिलेंगे ब्रेक के बाद। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत मुसलसल खरमस्तियां कर रहा था। बैनुल-अक़वामी सरहद पर भी 5 रोज से गोलाबारी कर रहा है। 1 फौजी, 2 शहरी शहीद, 26 पाकिस्तानी जख्मी हो गए। पिछले 10 माह से जो जारियत भारत की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर जारी थी, अब वो सिलसिला बॉर्डर तक आ पहुंचा है और सियालकोट और शकरगढ़ सेक्टर में भारत की जानिब से खिलाफ वर्जी की गई है इंटरनेशनल बाउंड्री की। क्यों ये हो रहा है, क्या सिलसिला है, ये इसके पीछे कौन है, इस सब पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद। फारूक हमीद साहब, 1 फौजी, 2 शहरी शहीद हो चुके हैं, 26 हमारे शहरी जख्मी हुए हैं। ये LOC से सिलसिला बॉर्डर तक कैसे आ गया, कौन है इसके पीछे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा, बहुत शुक्रिया। देखें, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ और मनमोहन सिंह के दरमियान जो न्यूयॉर्क पे एग्रीमेंट हुआ था कि लाइन ऑफ कंट्रोल को कूल डाउन किया जाएगा, उस एग्रीमेंट के बावजूद आप देखें कि हालात इतने संगीन हो गए हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल से जो वायलेशंस हैं वो अब आ गई हैं इंटरनेशनल बाउंड्री यानी सियालकोट सेक्टर के अंदर।
اور بڑے پیمانے پر سویلینز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستانی سویلین پاپولیشن جو ہے وہ وہاں سے مائگریٹ کر رہی ہے, اور آج کی خبر لیٹسٹ یہ ہے کہ انڈین آرمی کے شارپ شوٹرز اور سنائپر جو ہیں وہ اپوزنگ دوسری سائڈ سے وہ پاکستانی نہتے سویلین کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے اس میں انڈین ایک بڑے پیمانے پر ان کی ایروگنس اور ان کی فرسٹریشن نظر آ رہی ہے, اور اس کی کئی وجہ ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں جو ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل اٹینشن اس وقت انڈیا پہ آکوپائڈ کشمیر میں فوکس ہے کہ جناب وہاں پہ جو عام کشمیری فائٹرز ہیں وہ انڈین آرمی کیمپس کے اوپر اور فوج کے اوپر جو حملے کر رہے ہیں, اس اٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے میری نظر میں پاکستان لائن آف کنٹرول کو ہیٹ اپ کیا گیا ہے, اور پاکستان آرمی پہ بلیم ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی انفلٹریشن تو ہے وہ یہاں سے ہو رہی ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ انڈیا جو ہے میں دیکھتا ہوں وہ افغانستان میں اپنے ایک بڑا ریڈیوسنگ رول جو ہے وہ دیکھ رہا ہے, جس پہ ظاہری بات اس کو بڑی تشویش ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں الیکشن آنے والے ہیں اور انڈین ہارڈ لائنرز جو ہیں وہ اب ہو سکتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کارڈ جو ہے وہ پلے کیا جائے. لیکن اسامہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے حوالے سے بلوچستان میں انڈیا کی جو انٹرفیرنس ہے انٹرنیشنل لیول پہ جو یہ معاملہ اٹھ رہا ہے اور انڈیا بدنام ہو رہا ہے اور گورنمنٹ آف پاکستان پروف پرووائڈ کر رہی ہے, تو یہ بھی انڈیا کو کافی پریشر میں لے کے آ رہا ہے. لیکن صرف یہ وجہ نہیں, میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کشمیر کا ایشو جو حال ہی میں کافی انٹرنیشنلی ریوائٹلائز کیا گیا ہے وہ بھی ان کے لیے بڑا پریشان کن ہے. اور لاسٹلی اسامہ لیکن جو بیانات آ رہے ہیں, منموہن سنگھ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم لائن آف کنٹرول کی صورتحال کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئے, اس سے ان کو مایوسی ہو رہی ہے. وزیر داخلہ ان کے شندے وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو جواب دیں گے اس بات کا. مقبوضہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ کا بیان آتا ہے کہ باتوں سے نہیں کوئی اور طریقہ اپنایا جائے. ان کے جرنیل جو ہیں وہ پہلے ہی آرمی چیف دھمکیاں دے چکے ہیں. یہ ماحول کیوں اس طرح کا جنگ والا بنانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انڈین ملٹری لیڈرشپ جو ہے اسٹیبلشمنٹ وہ انڈین پولیٹیکل لیڈرشپ کے کنٹرول میں نہیں. پہلی بات تو یہ ہے, اور دوسرا یہ کہ میرے نظر مجھے لگتا ہے کہ وہ سیکیورٹی انوائرمنٹ کو خطے میں خراب کرنا چاہ رہے ہیں. وہ پاکستان آرمی کو پرووک کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہاں پہ پاکستان آرمی ریٹیلیٹ کرے, ان کو پرووک کیا جائے اور ایک ایسی کانفلکٹ چھڑے جس سے پھر ظاہری بات ہے پاکستان کے جو ویسٹرن بارڈرز ہیں جہاں پہ پاکستان آرمی ڈپلائڈ ہے اور وہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ صورتحال تشویشناک ہے, اور اگلے چند مہینوں میں بڑے پیمانے پر وہاں پہ امریکی فورسز اور اکوپمنٹ کا انخلا شروع ہونا ہے. تو یہ چاہتے ہیں کہ ایسٹرن بارڈر پہ حالات خراب کیے جائیں تاکہ پاکستان آرمی کو مجبور کیا جائے کہ وہ ویسٹرن بارڈر سے شفٹ کرے اپنی فورسز ٹورڈ دی ایسٹرن بارڈر, اور اس طرح پھر سیکیورٹی انوائرمنٹ ویسٹرن بارڈر پہ اور خراب ہو جائے گی. تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک دو جس کو کہتے ہیں ٹو فرنٹ انگیجمنٹ جو ہے وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان آرمی کو دونوں طرف سے جو ہے وہ پریشر میں لایا جائے. ایل او سی جو معاہدہ ہے اس کی بار بار بات کی جاتی ہے. ابھی حالیہ جو ملاقات کچھ عرصہ پہلے ہوئی تھی یونائٹڈ نیشن کے اجلاس کے ساتھ ساتھ منموہن سنگھ اور نواز شریف میں, اس میں بھی اس کی بات ہوئی تھی. پرویز مشرف کے دور میں معاہدہ ہوا تب تو حالات بہتر رہے تھے. اب یہ ہے کہ 4000 موٹر گولے فائر ہو چکے ہیں, 60,000 راؤنڈ, وہاں پر سکول بند ہیں, جو نقل مکانی لوگ کر رہے ہیں وہاں پر عام شہری وہ مجبور ہو چکے ہیں وہاں علاقہ چھوڑنے پر. اب یہ حالات کیوں پیدا ہوئے؟ دیکھیں جی میں تو ایک چیز سمجھتا ہوں کہ ایک جو لائن آف کنٹرول پہ خاص کر جو یونائٹڈ نیشنز کا مشن ہے, یونائٹڈ نیشنز آبزرور گروپ ملٹری آبزرور گروپ ان پاکستان, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو ادارہ ہے وہ غالباً وہ مشن اپنا کام جو ہے صحیح نہیں کر رہا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کس لیے بیٹھے وہاں پہ لائن آف کنٹرول پہ؟ وہ اس لیے بیٹھے ہیں کہ جو سیز فائر ہے اس کو آبزرو کیا جائے, سیز فائر کو انفورس کیا جائے, اور جو وائلیشن ہو رہی ہیں انڈیا کی طرف سے دے مسٹ بی رپورٹڈ ٹو یونائٹڈ نیشن سیکریٹری جنرل. تو میرا خیال ہے تو وہ ادارہ افیکٹو نہیں ہے, وہ کام نہیں کر رہا. تو لہذا گورنمنٹ آف پاکستان کو اس کا بھی سوچنا چاہیے کہ جناب یہ ادارہ جو ہے یہ کیوں افیکٹو نہیں ہے, کیا وجہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن جو ہے تحقیقات کی بات کر چکے ہیں. بھارت کی طرف سے اس کا مثبت جواب نہیں آتا کہ تحقیقات کروا لی جائیں کون خلاف ورزی کر رہا ہے. جی بالکل صحیح ہے. اگر آپ یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرور گروپ کی ویب سائٹ پہ جائیں تو انہوں نے وہاں پہ کلیئرلی لکھا ہے کہ انڈینز جو ہیں انہوں نے 1972 کے بعد ان کو تحفظات ہیں یا ان کا مسئلہ ہے اس ملٹری آبزرور گروپ کے ساتھ, اور وہ وائلیشن جو ہیں یا جو بھی وہاں پہ مسئلے ہیں وہ رپورٹ نہیں کر رہے. لیکن پاکستان آرمی اور گورنمنٹ آف پاکستان ریگولرلی 1972 سے جتنی انڈیا کی طرف سے سیز فائر وائلیشن ہو رہی ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یونائٹڈ نیشن کو بھی اس کا جو ہے نوٹ لینا چاہیے کہ یہ معاملہ جو ہے کہ یہ کیوں نہیں اپنا ملٹری آبزرور گروپ جو ہے وہ کیوں نہیں اس کو مانیٹر کر رہے ہیں.
صحیح، بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید، دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ ہے۔ یہ کہنا ہے کہ بھارت کی اندرونی صورتحال ایسی ہے کہ وہ پاکستان کا دھیان اس سے ہٹانا چاہ رہا ہے، اس پر جو الزامات لگ رہے ہیں ان سے بین الاقوامی دنیا کی نظریں ہٹانا چاہ رہا ہے، جس وجہ سے ایسا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے۔ حالات جو ہیں LOC سے ہٹ کر اب بارڈر پر کشیدہ کیے جا رہے ہیں۔ پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو نفرتوں اور اولاد کے غم سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔